प्रॉपर्टी नामा के चीफ एग्जीक्यूटिव मोहम्मद इस्माइल को तावान के लिए अगवा कर लिया गया। उसकी गाड़ी पर नामालूम अफराद ने हमला किया। कई हफ्ते गुजर गए, अगवाकारों के मुतालबात क्या हैं, जानिए इनके करीबी दोस्त सैयद सादात हुसैन शाह से। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। इस्माइल साहब के करीबी दोस्त सैयद सादात हुसैन शाह साहब मेरे साथ मौजूद हैं। शाह साहब बहुत बहुत शुक्रिया। पहले तो बता दीजिएगा, मोहम्मद इस्माइल साहब जो हैं प्रॉपर्टी नामा के चेयरमैन, उनके साथ क्या इंसिडेंट हुआ सर? मेरे प्यारे दोस्त इस्माइल जो प्रॉपर्टी नामा जो कि मशहूर प्रॉपर्टी टाइकून थे हमारी नज़र में, क्योंकि बहुत अच्छा प्रॉपर्टी पे काम करते थे, ख़ास तौर पे मुल्क में ओवरसीज़ इन्वेस्टमेंट लेके आते थे। यूट्यूब पे काफ़ी मशहूर और मरूफ शख्सियत हैं, उसके अलावा उनके अपने प्रोजेक्ट भी हैं। इस्माइल 16 नवंबर की रात फुटबॉल खेल कर अपने घर से वापस आ रहा था कि बैरिया में एक मकाम पर उसकी गाड़ी पर नामालूम अफराद ने हमला किया और उसके बाद से वो लापता है, जिसके खिलाफ FIR करवा चुके हैं और अभी तक उसका कुछ पता नहीं चल सका। और उसके घर वालों से रब्ता करने पर, ज़राए से रब्ता करने पर मालूम हुआ है कि उनसे बहुत बड़ी अमाउंट जो कि शुरू में 1-2 अरब रुपए की थी, जिसके साथ नेगोशिएशन करते हुए अभी भी जो ज़राए हैं उसके मुताबिक 50 से 60 करोड़ रुपए हैं और कुछ अमाउंट इन्होंने फर्स्ट हाफ में उसको दे भी चुके हैं, जो कि अभी तक मालूम नहीं हो सकी। लेकिन बहुत बड़ी अमाउंट उनको देने के बावजूद अभी तक उनका कोई पता नहीं है। ये शाह साहब बताइएगा कि मोहम्मद इस्माइल साहब की किसी ज़ाती अनाज थी या अगवाकारों ने सिर्फ बत्ता लेने के लिए उनको गिरफ्तार किया? अच्छा जी, मोहम्मद इस्माइल बिल्कुल उनकी किसी के साथ कोई ज़ाती रंजश या कारोबारी लेन देन का बिल्कुल मामला नहीं है। वो इंतहाई नफीस आदमी है और कारोबारी मामलात में बहुत ही साफ गो और किसी को कभी कोई लेन देन में तंग करने वाले नहीं है। मेरा उनके साथ दोस्ती के साथ कारोबारी लेन देन भी रहा है और कभी भी उन्होंने एक पैसे की हेरा फेरी या एक पैसा भी किसी का देने का नहीं हुआ। ये बिल्कुल अगवा बराए तावान है, जिसमें उनसे तावान की रकम ही मांगी गई है। बस ये हमारे मुल्क का अलमिया है कि हमारे मुल्क की कारोबारी शख्सियत को अगवा बराए तावान किया जाता है, और इस्लामाबाद जैसे शहर में। ये बताइएगा कि इस्माइल साहब उससे पहले जो FIR में मतन है कि 10 बजे उनकी बीवी ने जो FIR करवाई है, कहते हैं मुझसे रब्ता किया, 11 आ रहा हूँ। 11 बजे जो निजी हाउसिंग सोसाइटी है उसके गार्ड ने कहा कि इस्माइल साहब की गाड़ी ये है, फिर उनके बाई गई। यही मामला हुआ सर? जी बिल्कुल ऐसा ही है कि 10 बजे उन्होंने अपनी बेगम से लास्ट टाइम बात की, जिसके बाद वो घर फुटबॉल खेल कर आते हैं और निजी हाउसिंग स्कीम में वो रहते थे, जहां वो रास्ते में उनको रोका गया और उनकी गाड़ी पर फायर करके उनको ले गए। तो फिर जब पता चला तो फ़ौरन ही 1 घंटे में ही यकीनी तौर पर पता चल गया, 10 बजे उनकी फैमिली से रब्ता हुआ। तो फिर क्या किया उन्होंने? सर जो कानून के मुताबिक एक जो कानूनी हमारे मुल्क में हमारे मुल्क के जो शहरियों का हक है, हमने कानून से रब्ता किया, FIR का इंदराज कराया, जिसके बाद पुलिस भी इन्वेस्टिगेशन कर रही है, हम भी अपने तौर पे कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन ताहाल अभी तक कुछ पता चल नहीं सका। पता चल सकता है कि किस सूबे में उनको ले जाया गया है? देखिए इसके बारे में अभी तक क्योंकि ये अंडर इन्वेस्टिगेशन मामला है, हमारे सिक्योरिटी ज़राए इसके ऊपर काम भी कर रहे हैं, तो हमें इस बारे में ख़ास मालूमात नहीं है कि उनको कहाँ रखा गया है। लेकिन सिर्फ हम एक ही पॉइंट कर सकते हैं कि वो आपको पता है कोई भी इंसान बड़ी मेहनत से पैसे कमाता है, और मेहनत से जो बंदा पैसे कमाए और उसके साथ ऐसा हो, हमारे मुल्क में लोग हमारे मुल्क में हमारे आर्मी चीफ सिपा सलार इतनी मेहनत करें SIFC यानी फॉरेन इन्वेस्टमेंट को लेके आने के लिए, जिसमें मैं बहुत ज़्यादा उनको जो नहीं खराज तहसीन भी पेश करता हूँ। लेकिन जब यहाँ के कारोबारी लोग महफूज नहीं होंगे तो बाहर से आकर कौन इधर कारोबार करेगा। इवन इस्माइल का बहुत बड़ा क्लाइंट नेटवर्क ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, वो भी इस बात से बड़े डिप्रेस हैं। तो हमारी गवर्नमेंट और तमाम अदारों से दरख्वास्त है कि हमारे मुल्क में इस तरह के वाक़यात की रोकथाम के लिए काम किया जाए, ताकि हमारे मुल्क में कारोबार के लिए मौजू हालात पैदा किए जाएँ, ताकि हमारा मुल्क तरक्की करे, क्योंकि हम सब का जीना मरना पाकिस्तान है। वैसे जो इस्माइल साहब थे वो फाइनेंशियली भी तगड़े थे या वैसे ही उनको उठाया गया है और वीडियोस देखकर उनको उठाया गया है, और बत्ते की जो कहा जा रहा है कि आपके मुताबिक कई करोड़ की डिमांड की है और कई करोड़ अदा भी किए जा चुके हैं? कोई एग्जैक्ट फिगर बता सकते हैं आप? सर जी एग्जैक्ट तो अभी ज़राए से मुझे क्लियर नहीं हुआ, क्योंकि अभी सारी चीज़ें अंडर जुरिडिक्शन है। लेकिन जहाँ तक आप बात करते हैं कि पैसों के हालात, एक अच्छा मानते हैं, अच्छा कारोबार करते थे, लेकिन आपको पता है कारोबारी हालात कैसे। इन पैसों के अरेंजमेंट के लिए उन्होंने अपनी गाड़ियाँ बड़ी सस्ते दामों मार्केट में बेची, जिसका मुझे पता चला। अलबत्ता कोई दोस्तों से भी उन्होंने माली माउनत हासिल की। तो देखिए जैसे भी हालात हो, इतने बड़ा अमाउंट देना किसी भी इंसान के लिए आसान नहीं होता। बिल्कुल वो अच्छा काम करते हैं, लेकिन इसके बावजूद
آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک حلال کی محنت سے کمائے گئے اماؤنٹ کتنی مشکل سے بنتے ہیں اور اس طرح دینا کتنا مشکل ہوتا ہے. ان کے فیملی ممبران سے بات چیت ہوئی ہو, وہ بھی ڈرے ہوئے ہیں, گھبرائے ہوئے ہیں. ظاہرہ ایک جوان کا بیٹا اغوا کاروں کے ہاتھ ہے اور آج 20 دن تقریباً گزر چکے ہیں. جی بالکل, نہ صرف ان کے گھر والے بہت زیادہ گھبرائے ہوئے, ان کا چھوٹا سا بیٹا ہے تقریباً 1.5 سے 2.5 سے 3 سال کا. آپ سوچیں کہ ایک چھوٹا بیٹا ایک بیٹی, ان کی چھوٹے بچے ہیں, جوان ان کی بیوی ہے اور ان کے گھر والے بوڑھے ماں باپ ہیں جو کہ سرکاری ملازم رہے ہیں, تو ان کے لیے بڑا مشکل ہارڈ ٹائم, ان کے بھائیوں کے لیے بڑا ہارڈ ٹائم. ان سے زیادہ ہم دوستوں کے لیے کہ ہمارا اتنا اچھا خوش مزاج دوست, اتنا محنت سے کام کرنے والا دوست ہمارے درمیان اس وقت موجود نہیں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں بہت دکھ ہے کہ ہم سب جو کاروباری دوست ہیں کہ ہم کیسے سروائیو کریں. ہم ان کے بہت بڑی اگزامپل ہے کہ ایک محنت سے کام کرنے والوں کے لیے کتنا مشکل وقت ہے. یہ بتائیے گا کہ جو اغوا کار ہیں, تاوان والے ہیں, انہوں نے کس سے رابطہ کیا ہے, کتنے ڈیمانڈ کی ہے اور کتنے پیسے ابھی تک لے چکے ہیں؟ اچھا جی, اس کے جو اغوا کار ہیں وہ رابطہ اس کی فیملی سے کر رہے ہیں. اس کی فیملی میں, اس کے گھر میں جو اس کے افراد موجود ہیں ان کے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں. جو ابھی تک ڈیمانڈ ہے وہ کوئی 50 سے 60 کروڑ روپے کی ڈیمانڈ ہے, اور جو رقم دی ہے وہ فیملی کی ابھی کہہ رہی ہے کہ وہ ابھی ہم بتا نہیں سکتے کیونکہ ہمارے جوان خون کی زندگی خطرے میں ہے, لیکن کافی بڑا اماؤنٹ دے چکے ہیں. یعنی کہ کروڑوں میں دے چکے ہیں. جی آپ بالکل سمجھ سکتے ہیں کہ وہ کروڑوں میں اماؤنٹ دے چکے ہیں, لیکن بس بتانا اندازاً 10 کروڑ سے لگ بھگ ہو چکے ہیں. کروڑوں میں کافی اماؤنٹ دے چکے ہیں وہ, کیونکہ ابھی اس وقت ہمارا دوست اس وقت ان کی بازیاب نہیں ہو سکا, تو ہم بتانا تھوڑا سا, کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ اس کی لائف کس طرح تھریٹ میں جائے. یہ بتائیے گا کہ وہ جو رابطہ کرنے والے ہیں موبائل فون پہ کرتے ہیں, واٹس ایپ پر یا سوشل میڈیا کی کسی ایپ کے ذریعے رابطہ کریں؟ سر جی وہ جو رابطہ کرتے ہیں وہ جو فیملی سے پتہ چلا ہے کہ وہ اس کے اپنے نمبر سے رابطہ کرتے ہیں, لیکن وہ نمبر نہیں ہوتا, وہ تھرو واٹس ایپ وغیرہ اس طرح کی کسی ایپ سے. اس نہیں کیا, CDR نہیں نکالی گئی اس کی. قانونی ادارے سارا کام اس کے اوپر کر رہے ہیں, لیکن وہ کیونکہ واٹس ایپ وغیرہ کے معاملات ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہے یہ ذرا مشکل ہے. اب ادارے کام کر رہے ہیں, ہم پر امید ہیں اداروں کی کوشش سے, لیکن ابھی تک بازیاب نہیں ہو سکے. یہ بتائیے گا کہ آپ کے بڑے اچھے تعلقات بھی ہیں پراپرٹی ڈیلرز کے, کوئی ہائی لیول تک یہ بات نہیں گئی کہ ٹریس کیا جا سکے کس جگہ پر موجود ہے, ان کی لوکیشن کیا ہے؟ دیکھیں یہ ادارے اس کے اوپر کام تو کر رہے ہیں, ہماری ماشاءاللہ سے تمام پولیس کے ساتھ رابطے میں ہیں, کوشش کی جا رہی ہے, لیکن ابھی تک کچھ رزلٹ نہیں نکل سکے. یہ بتائیے گا کہ پراپرٹی ڈیلرز یا جو پراپرٹی ٹائکون ہیں ان میں اس اغوا کے بعد کیا اثر پڑا ہے, خوف زدہ ہیں؟ بالکل جی, بہت زیادہ پراپرٹی کے میں کام کرنے والے اور کاروباری, ہر طرح کے کاروباری انسانوں میں جو شخصیت ہیں سب میں اثر پڑا ہے. جب آپ اتنے بڑے شہر میں آپ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی میں گھر جاتے ہو, اگر آپ کو اغوا کر دیا جائے تو ہر آدمی پریشان ہوتا ہے کہ یار اس کی اپنی زندگی کہاں محفوظ ہے. اسی لیے میں بار بار آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ ہم اداروں سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے ملک میں کاروبار کی فضا کو بہتر کرنے کے لیے اس طرح کے اقدام کی روک تھام کے لیے بہت کوششیں کرنی ہوں گی اور بہت کام کرنا ہوگا. یہ بتائیے گا کہ جو اسماعیل صاحب تھے چیئرمین پراپرٹی نامہ, ان کے پاس گارڈز وغیرہ نہیں تھے؟ ویسے تو وہ گارڈ رکھتے تھے, لیکن جس وقت ان کو اغوا کیا گیا وہ فٹ بال کھیل کے گھر کی طرف آ رہے تھے, تو اس وقت وہ اکیلے تھے بدقسمتی سے. ان کو جو وہاں پر ظاہرہ نجی سوسائٹی میں کیمرے وغیرہ بھی لگے ہوں گے یقینی طور پر, تو کوئی فوٹیجز وغیرہ دیکھی گئی ہیں, کون لوگ تھے, کس پر آئے, کس پر گئے؟ کچھ فوٹیجز حاصل کی گئی ہیں, لیکن جس جگہ پہ ان کو روکا شوکا گیا اس جگہ پہ کوئی خاص کیمرہ موجود نہیں تھا. باقی کچھ چیزیں ہیں جو کہ پولیس کے پاس ہیں, وہ پولیس اس کے اوپر کام کر رہی ہے. یہ بتائیے گا کہ ساری پیمنٹ دے کر ہی چھوڑیں گے جو اغوا کار ہیں, یا کوئی ڈیل ہو جائے گی, درمیانہ سا رستہ نکل جائے گا؟ سر دیکھیں ابھی ہم کوشش کر رہے ہیں اور ہماری تو خواہش ہے کہ جو دے چکے ہیں اس پہ ہی ہمارے ساتھ رحم کیا جائے, لیکن ابھی حالات کس طرف جاتے ہیں یہ تو ابھی کلیئر نہیں ہے. شاہ صاحب آپ ان کے بڑے قریب کے دوست ہیں اسماعیل صاحب کے, یقینی طور پر جب ان کو اغوا کیا گیا اس کے بعد فوراً ٹول پلازا وغیرہ پر کہیں آگے پیچھے کس جگہ ان کو تلاش کیا گیا, اور جو اغوا کار ہیں انہوں نے کب رابطہ کیا ان کی فیملی سے, کتنے دن بعد کیا؟ جی بالکل, ہم نے ان کے بعد جب ان کی گمشدگی کے فوراً بعد ہم نے ہر طرح کے ٹول پلازا پر چیکنگ ویکنگ کی, جس کی وجہ سے ہمیں گاڑی بھی مل گئی جلدی, جس گاڑی پہ وہ سوار تھے. لیکن جو اغوا کاروں نے انہوں نے شروع میں تو کیونکہ ہمیں پتہ بھی نہیں چلا, کیونکہ وہ فیملی بڑی اپنے حد تک رکھ رہی تھی, لیکن
فیملی سے انہوں نے دوسرے سے تیسرے دن سے رابطہ شروع کر دیا تھا، جس کے بعد ہمیں کلیئر ہو گیا کہ یہ اغوا برائے تاوان ہے۔